अल्ताफ भोजानी की खिदमत को भी सराहता हूँ और उन्होंने इस सिलसिले में जो मौलाना साहिबान को लाने ले जाने में हमारा साथ दिया, उसने हमारी मुश्किलात को काफ़ी आसान किया। जहाँ तक अल्लामा तालिब जौहरी साहब के प्रोटोकॉल ऑफिसर और जनाब फिरोज हैदर आबिद साहब के प्रोटोकॉल ऑफिसर के फराइज थे, वो भाई महमूद यार डोसा और अमीर अली रहमानी साहब ने बखूबी अंजाम दिए। मैं जमात की जानिब से इनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ, क्योंकि ये प्रोटोकॉल खासा मुश्किल होता है और उन्होंने बखूबी इसको अंजाम दिया। इस दौरान में हमने कोशिश की कि जमात न्यूज़ का चौथा इशू जो 1990 का पहला इशू है आपके घर पे पहुंच जाए, और इस सिलसिले में तकरीबन 2300 किताबें हमने इस माह रमजान में बज़रिए कोरियर, पोस्ट और हमारे वर्कर हजरात के जरिए आपको पहुंचाने की कोशिश की है। जिन हजरात को ये मिली नहीं हो, पर फैमिली एक कॉपी ले सकते हैं, और इसका रजिस्ट्रेशन पूरे 1990 के लिए जो सिर्फ 20 रुपये है, ये बराए मेहरबानी आप जमात ऑफिस में भेज दें, ताकि इसके खर्च में भी कुछ मदद मिले और आपको रेगुलरली ये किताब मौसूल होती रहे। माह रमजान की इस नशिस्त के इख्तिताम पर हमने कल के प्रोग्राम को कर्टेल करके आज इसको यहाँ माह तकरीर पे पहुँचाया, इसलिए कुछ थोड़ा सा हमें रद्द-ओ-बदल करना पड़ा। इस प्रोग्राम की जो मुस्तकिल पैनल एड्स आती थी, उसको स्पॉन्सर करने में जनाब यासिन जीवाला ने सेल इम्पेक्स की तरफ से ये ताउन किया, उनका भी शुक्रिया अदा करते हैं। इसके अलावा अगर कोई नाम मेरे से रह गया हो तो मैं माफ़ी चाहता हूँ, लेकिन हमारी तमाम ख्वाहिशें, दुआएं उनके साथ हैं कि उन्होंने हमारे साथ ताउन किया, और उम्मीद करते हैं कि अल्लाह अगर हयाती दे, तौफीक दे, तो जो कोताहियाँ हमसे रह गई हैं तो दूर करते हुए इंशाअल्लाह अगले साल बेहतर तरीके से कोशिश करेंगे। और आज के प्रोग्राम के इख्तिताम पर जमात के मौलिक हज़रात जिनके अभी मैंने नाम लिए, और इसके अलावा साहिबान सहरी आपकी नशिस्त पर पहुँचाने की कोशिश करेंगे। आप बराए मेहरबानी अपनी नशिस्त पर तशरीफ रखिएगा, तो इसमें आसानी होगी, और ये जो वॉकवेज जिसमें बने हुए हैं इनको खाली रहने दीजिएगा ताकि ये आमोदरफ का सिलसिला जारी रहे। जैसे भाई हसन अली हिलाल ने अर्ज़ किया कि इस टेक्निकल सब्जेक्ट और इस टची सब्जेक्ट में अगर टू द पॉइंट सवाल हो तो हमारी मालूमात में काफ़ी इजाफा होगा, और अगर हमने इररेलेवेंट क्वेश्चन, गैर जरूरी सवाल करने की अगर सिलसिले को जारी रखा तो ये खासा डिफिकल्ट होगा कि जो अहम सवाल रह जाएंगे, इसलिए कि जो अरेंजमेंट्स यहाँ हमने कंप्लीट करने हैं उसको हम कोशिश करेंगे कि 2:30 बजे तक समेट लें ताकि ये सहरी सर्व हो सके। और आज के नशिस्त में जो गुजाई रह गई जो सीटों का मसला जो मामूल है, तो मैं माफ़ी चाहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग हमारी कोताहियों को माफ करेंगे। फिर एक बार दिल की गहराइयों से आप तमाम हज़रात का, तमाम वर्कर हज़रात का, तमाम दानिशवर और उलमाए दीन का और दीगर वॉलंटियर हज़रात का शुक्रिया अदा करता हूँ कि इन प्रोग्राम को पाए तकमील पर पहुँचाने में उन्होंने अपने अहम किरदार को अंजाम दिया। मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला उनको इसका अजर दे, उनकी तौफीकात में इजाफा करे, और इमाम ज़माना हमारी नस्ल फरमाए।
نے بھی جس کا تذکرہ کیا وہ یہ کہ جو حضرات اس ماہ مبارک رمضان کے اس باغ زہرا کے پروگرام کی ویڈیو کیسٹس یا آڈیو کیسٹس حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ جناب یاسین بھائی سے یا یاسین فوٹو اسٹوڈیو سے رابطہ قائم کریں۔ دیکھ لیجیے جن حضرات کو ان 19 پروگراموں میں سے کسی ویڈیو کیسٹس کی ضرورت ہو، مفید سمجھتے ہو، ان کے لیے حاصل کرنا چاہتے ہو، ان سے گزارش ہے کہ وہ یاسین فوٹو اسٹوڈیو سے رابطہ قائم کریں، وہاں سے آپ کو یہ کیسٹس بہت آسانی دستیاب ہوگی۔ ہمارا یہ ہے موضوع سے متعلق کی ہے اور موضوع سے متعلق جس میں عنوان کا اختیار اور فتووں میں اختلاف۔ فتووں میں اختلاف کے سلسلے میں یہ کہ ابھی اس کا لمحہ رہا ہے اور چاند کے سلسلے میں آغاز کوئی صاحب کا اور کوئی صاحب کا جو فتویٰ ہے اس میں اختلاف ہے۔ اور آپ نے اپنی تقریر میں بیان فرمایا تھا کہ دلیل عقلی، تو وہ کیا دلیل عقلی کی دونوں کی نظر میں جس وجہ سے یہ فتوے میں اختلاف ہو گیا۔ اور اسی ضمن میں دوسرا سوال یہ ہے، خاص طور پر ماہ رمضان کا ہی یہ مسئلہ ہے قسم روزے، اس فتوے میں بھی دونوں مرجع کا اختلاف ہے، تو اس میں بھی کیا وہ دلیل عقلی کی کہ جس کی بنا پر دونوں کے فتووں میں اختلاف ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پہلی جو بات ہے وہ یہ ہے کہ مجتہدین کے درمیان جو فتووں میں اختلاف ہوتا ہے وہ کیوں ہوتا ہے، اور اسی مسئلے کو میں نے کہا تھا کہ میں کچھ عرض کر رہا ہوں اور کچھ سوالات کے ضمن میں عرض کروں گا آپ کی خدمت میں۔ تو اب ذرا کھل کے بات ہو، بہت طویل نہیں، مختصر ہوگی لیکن کھل کے۔ وہ یہ ہے کہ میں آپ حضرات کی خدمت میں ابھی یہ عرض کر رہا تھا کہ ہمارے پاس معصوم کانٹیکٹ میں نہیں ہے، غیبت میں ہے، موجود ہے، لیکن ہمارے ربط میں نہیں کہ ہم بات پوچھ سکیں۔ تو جو سورسز ہمارے پاس ہیں ان میں بنیادی سورس قرآن مجید اور سنت معصوم۔ اچھا، قرآن قطعی السند ہے اور ظنی الدلالہ ہے۔ آپ حضور توجہ فرمائیے گا اس لیے کہ یہ آپ کے سوال کا جواب آ رہا ہے۔ قرآن قطعی السند اور ظنی الدلالہ، اس کے معنی کیا ہوئے؟ یعنی کوئی آیت ایسی نہیں ہے جس کے متعلق یقین نہ ہو کہ یہ اللہ کا کلام ہے، لفظ لفظ اللہ کا کلام ہے، تو سند اس کی قطعی ہے۔ اور ظنی الدلالہ کے معنی کیا ہے؟ مطلب ہر ایک پہ واضح نہیں ہے کہ کہنا کیا چاہتا ہے پروردگار۔ یعنی اگر کوئی شخص چھاتی ٹھوک کے یہ کہے کہ اس آیت میں اللہ نے یہی مراد لی تھی اور میں شیور ہوں کہ بھئی یہی ہے، تو وہ کافر ہو جائے گا۔ اس لیے کہ مراد الہی اللہ جانے، اللہ کے معصوم بندے جانے، یہ تیسرا کہاں سے آ گیا درمیان میں؟ تو قرآن قطعی سند یقینی طور پر اللہ کا کلام ہے، اور ظنی الدلالہ مطلب واضح نہیں۔ بالکل اس کا الٹا ہے حدیث۔ حدیث قطعی الدلالہ مطلب بالکل معلوم، معصوم کی زبان سے جو نکلا اس کا معنی، اس کا مفہوم بالکل معلوم۔ لیکن ظنی سند کیا معلوم کہ معصوم نے وہی فرمایا تھا یا کچھ اور فرمایا تھا، لیکن سارے راوی تو سچے بھی نہیں ہیں۔ اچھا، تو اب ہمارے پاس جو چیزیں آئیں وہ قرآن آیا اور حدیث آئی۔ قرآن کے متعلق یقین کہ اللہ کا کلام، اس کے متعلق یقین نہیں، ہو سکتا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ نہ ہو۔ قرآن سمجھ میں نہ آئے، یہ سمجھ میں آئے، یہاں سے ہو گیا کنفیوژن۔ اب میں آپ کو ایک عربی زبان